Dear students, welcome again to Computer Education, lecture number 5, class 7. आज हमारा 5th lecture है इस सेशन का। ये वही पुरानी स्लाइड है जो आप लोगों के बुक का टाइटल पेज है एंड उसके ऑथर्स का नाम है उसमें। यूनिट नंबर 1 वही यूनिट हम पढ़ेंगे, हार्डवेयर बेसिक्स। जो आज का हमारा टॉपिक है ये बिल्कुल न्यू टेक्नोलॉजी जो आजकल यूज़ हो रही है उसके बारे में है, जिसको ये आप लोगों के बुक में नाम दिया गया है और आमतौर पर भी इसको कटिंग एज टेक्नोलॉजीज कहते हैं। कटिंग एज टेक्नोलॉजीज का मतलब जदीद टेक्नोलॉजी, जो बिल्कुल फ्रेश टेक्नोलॉजी है और आजकल उससे यूजर्स मुस्तफीद हो रहे हैं। तो आइए देखते हैं कि ये क्या कह रहे हैं। कहते हैं कि लेटेस्ट आर मोस्ट advanced stage in the development of the computer technology is known as cutting edge technology। क्या कह रहा है कि जो बिल्कुल एडवांस स्टेज है और कंप्यूटर टेक्नोलॉजी का जो बिल्कुल जदीद दौर है, जो आजकल टेक्नोलॉजी यूज़ हो रही है, इसको हम क्या कहते हैं? कटिंग एज टेक्नोलॉजी कहते हैं। बार को जिसमें सबसे पहले हमारे पास क्या है नंबर 1 टेक्नोलॉजी में, वो है बार कोड रीडर। ये आप लोगों को बहुत चीज़ों पर आप लोगों ने देखा होगा कि जो भी आप शॉपिंग करते हैं, जहाँ पे भी आप जाते हैं, जो चीज़ आप लेते हैं उसके पीछे एक बार कोड होता है इस तरह। ये इसको हम क्या कहते हैं? बार कोड। तो इसमें बार कोड में क्या होती है, इसमें उस जो प्रोडक्ट है उसके बारे में कुछ इंफॉर्मेशन होती है। जैसे कि आप देखते हैं कंट्री ऑफ ओरिजिन, मतलब वो प्रोडक्ट किस कंपनी, किस मुल्क का है, किस कंट्री का है। मैन्युफैक्चरर कोड, इसका क्या मतलब है कि कंपनी कौन सी है, किस कंपनी का बनाया गया है। प्रोडक्ट नेम, उसका नाम क्या है। एंड ये जो फाइनल इस पे दिए गए हैं, ये जो कुछ ऐसा ही 4 हिस्सों में मुश्तमिल है। तो इसका जो ये आप लोगों को यहाँ पे ठीक से नज़र नहीं आ रहा, आप लोग बुक में देखेंगे तो आपको समझ आ जाएगी कि यहाँ से यहाँ तक क्या है। ये एक कंट्री ऑफ ओरिजिन मतलब किस कंट्री का बनाया हुआ है। इसी तरह हर ये 4 हिस्सों में तकसीम किया गया है ये कोड। और जो फाइनल है वो है चेक डिजिट, जिसको हम क्या कहते हैं कि टू वेरीफाई द कोड। ये कोड को वेरीफाई करता है कि हाँ ये प्रोडक्ट किस मुल्क का है, कौन से नाम का है, किस कंपनी का बनाया गया है। इसमें बाकी चीज़ें भी हो सकती है कि एक्सपायरी डेट इसकी क्या है, मैन्युफैक्चरर डेट कौन सी है। तो अब ये हो गया हमारे पास बार कोड। अब बार कोड रीडर का क्या मतलब है कि इस कोड को जिस डिवाइस के ज़रिए हम रीड करते हैं उसको हम क्या कहते हैं? बार कोड रीडर। बार कोड इज़ अ सेट ऑफ लाइट एंड डार्क बार्स। बार्स किसको कहते हैं? लाइन्स को। विद डिफरेंट विथ पेस्टेड ऑन डिफरेंट प्रोडक्ट्स। डिफरेंट विथ मीन आप यहाँ पे देखें तो यहाँ पे ये बिल्कुल थिन नैरो होगा, यहाँ पे थोड़ा सा थिक है, इस यहाँ पे बहुत ज़्यादा थिक है। इट मीन्स कि इसकी जो चौड़ाई है वो कहाँ पे ज़्यादा, कहीं पे कम। तो इसलिए क्या क्या कह रहे हैं कि with different width pasted on different products। तो different products पर different shapes की ये हो सकती है। barcode reader is an input device। और ये क्या है? ये हमारे पास इसका जो मशीन है वो input device है। क्यों input device है? क्योंकि इसी की मदद से हम कंप्यूटर को डेटा देते हैं, इंफॉर्मेशन देते हैं। इट गेदर्स इंफॉर्मेशन, गेदर्स मीन कलेक्ट करना, इकट्ठे करना। बाय रीडिंग बारकोड, तो किस के ज़रिए? बारकोड के ज़रिए ये क्या करता है? उसकी इंफॉर्मेशन को रीड करता है। एवरी बारकोड हैज़ अ सीरीज ऑफ नंबर्स। इस हर एक बारकोड में एक सीरीज होती है, एक नंबर से ज़्यादा नंबर्स होती हैं। नाउन एज यूनिवर्सल प्रोडक्ट कोड, जिसको हम क्या कहते हैं? यूनिवर्सल प्रोडक्ट कोड या यूपीसी। यूनिवर्सल प्रोडक्ट कोड का क्या मतलब हो गया कि ये यूनिवर्सली यूज़ होता है ये प्रोडक्ट। इट रिफ्लेक्ट्स, या हर जगह पे भी, हर मुल्क में आप बारकोड रीडर से इसको रीड करेंगे तो सेम चीज़ वो आपको सेम आंसर देगा। इट रिफ्लेक्ट्स द कंट्री ऑफ ओरिजिन। ये क्या रिफ्लेक्ट करती है, क्या शो करती है? कंट्री ऑफ ओरिजिन मीन्स कि कौन से
मुल्क का बनाया गया है प्रोडक्ट है। मैन्युफैक्चरर कोड, मैन्युफैक्चरर कोड में क्या होता है कि उस कंपनी के बारे में मालूमात होती है। प्रोडक्ट्स नेम, उस प्रोडक्ट का क्या नाम है। फॉर एग्जांपल कोई भी आप कंपनी का चीज़ उठा के देख लें, डेयरी मिल्क चॉकलेट है, उसके पीछे भी लगा होगा। जो जो चीज़ आप खाने की चीज़ हो, पहनने की चीज़ हो, बड़े शॉप पे जाएंगे, शॉपिंग मॉल में जाएंगे, मेगा मार्ट, जहाँ पे भी आपको जाएंगे तो ये चीज़ आपको नज़र आएगी। एंड चेक डिजिट का मतलब क्या है कि वेरीफाई कोड, उसी कोड को वेरीफाई भी करता है। अब नेक्स्ट भी वही उसी के बारे में है कि अ बारकोड रीडर इज़ अ लेज़र स्कैनिंग डिवाइस। एक लेज़र के ज़रिए स्कैन करता है इस बारकोड को। ये एक ऐसी डिवाइस है जो लेज़र के ज़रिए, रोशनी के ज़रिए स्कैन करता है इस बारकोड को। यूजुअली अ बारकोड रीडर इज़ अटैच्ड टू अ कंप्यूटर। आम तौर पर हर एक बारकोड रीडर जो है वो क्या होता है, कंप्यूटर के साथ अटैच होता है। इट ट्रांसलेट्स, ये क्या करता है, ट्रांसलेट करता है द इंफॉर्मेशन स्टोर्ड इन द फॉर्म ऑफ बारकोड। बारकोड या लाइनों की शक्ल में जो इंफॉर्मेशन है ये उसको ट्रांसलेट करती है। दिस इंफॉर्मेशन इंक्लूड्स बैच नंबर। इस इंफॉर्मेशन में क्या क्या चीज़ें इंक्लूड होती है, मुश्तमिल होती है, बैच नंबर एंड प्रोडक्ट नेम एक्सेट्रा, जो हम पहले भी पढ़ चुके हैं। बारकोड रीडर्स आर मोस्टली यूज्ड इन सुपरमार्केट। बारकोड रीडर ज़्यादातर सुपरमार्केट में यूज़ होता है। फार्मेसीज, फार्मेसी मीन्स कि मेडिसिन के जो स्टोर्स हैं, और लाइब्रेरीज जहाँ पे बुक्स वगैरह मिलती है आपको, एक्सेट्रा। इसी तरह मुख्तलिफ़ किस्म की जगहों पर आपको ये डिवाइस नज़र आएगी। ये अब देखें, ये उसकी मुख्तलिफ़ किस्म की शक्लें दी गई है। 3 किस्में यहाँ पे दी गई है कि हैंड हेल्ड बारकोड रीडर है, इसी तरह लेज़र बीम बारकोड रीडर है, और इस तरह बारकोड रीडर है, और इसी तरह टर्मिनल फिक्स्ड। टर्मिनल फिक्स्ड मीन कि ये एक जगह पर फिक्स्ड होता है, और ये दोनों क्या है, मूवेबल डिवाइसेस है। उसके बाद जो नेक्स्ट न्यू टेक्नोलॉजी है वो है फिंगरप्रिंट रीडर। फिंगरप्रिंट रीडर आप लोग आजकल देखें ज़्यादातर मोबाइल भी फिंगरप्रिंट से लॉक और अनलॉक होती है। तो इसका क्या है कि ये भी एक न्यू टेक्नोलॉजी है। अ फिंगरप्रिंट इज़ एन इम्प्रेशन लिफ्ट बाय अ फिंगर और थंब। फिंगरप्रिंट क्या कर होती है कि वो इम्प्रेशन होती है, वो असर होती है जो एक फिंगर या जो आपका अंगूठा है वो किसी जगह पे छोड़ती है। वो जो इसका जो आप देखते हैं जो नैरो लाइंस है आपके फिंगर्स में, तो ये उस इम्प्रेशन को छोड़ती है। अ फिंगरप्रिंट रीडर, जो उसका रीडर है, डिवाइस है, ये क्या करता है, इज अ डिवाइस दैट, कौन सी डिवाइस है, दैट कैप्चर्स अ फिंगरप्रिंट एंड ट्रांसलेट इट इनटू अ डिजिटल कोड। ये उस ये जो शेप आप देख रहे हैं ये आपके थंब का इम्प्रेशन है। किसी भी इंसान के थंब का इम्प्रेशन तकरीबन इसी तरह का होता है। तो ये क्या करता है, इस लाइंस को क्या करता है, ट्रांसलेट कर, रीड करके उसको ट्रांसलेट करता है डिजिटल कोड में। दिस कोड इज कंपेयर्ड विद द ऑलरेडी स्टोर्ड इंफॉर्मेशन इन द कंप्यूटर। अब इसका क्या मतलब हो गया, इसका मतलब ये है कि जब भी आप अपने मोबाइल को या किसी भी डिवाइस को क्या करते हैं, फिंगरप्रिंट से करते हैं, तो आप सबसे पहले उसकी सेटिंग में जब जाते हैं तो वो आपको क्या कहता है कि मुख्तलिफ़ किस्म के, ये एक तम के मुख्तलिफ़ किस्म के स्टाइल से इसको लगाए, ताकि बाद में कोई भी जगह आप तम का लगाए तो उसको उसको रीड करने में आसानी हो। तो ये जब पहली दफ़ा आप अपने फिंगर को लगाते हैं तो ये उस क्या करता है, उस लाइन को उठा के स्टोर कर देता है अपने मेमोरी में। तो दूसरी दफ़ा जब भी आप थंब को लगाएंगे तो ये आपके जो थंब इम्प्रेशन है ये उठा के जो इसके साथ ऑलरेडी आपके थंब का इम्प्रेशन स्टोर होता है उसके साथ कंपेयर करता है। जब दोनों सेम हो जाते हैं तो क्या हो जाता है, वो आपको एक्सेस दे देता है। फॉर एग्जांपल आप कोई पासवर्ड देते हैं, फॉर एग्जांपल आप देते हैं कि 1 2 3 4 5, इस तरह का पासवर्ड देते हैं कंप्यूटर को या अपने मोबाइल को। तो ये क्या कर लेता है, ये डेटा मेमोरी में जाके स्टोर हो जाता है। तो
یہ اسٹور ہو کے پھر کیا ہوتا ہے کہ جب آپ دوبارہ آئیں گے اور اس پاسورڈ کو دیں گے تو اگر آپ سیم پاسورڈ نہیں دیں گے تو یہ آپ کو کیا کرے گا، ایک آنسر آئے گا، آپ کو ایک نوٹیفیکیشن آئے گی کہ یہ کیا ہے، یہ آپ نے غلط پاسورڈ، انکریکٹ پاسورڈ انٹر کیا ہے۔ تو جب بھی آپ یہ پاسورڈ سیم اسی طرح جو آپ نے پہلے دیا ہے، جو آلریڈی اسٹور ہوا ہے، اس طرح کا پاسورڈ دیں گے تبھی آپ کو اتھرائز کرے گا۔ تو اسی طرح جب بھی آپ کسی ڈیوائس کو اپنے تھمب سے کر لیتے ہیں تو اسی تھمب سے ہی دوبارہ پھر اوپن ہوگا، کیونکہ یہ اسی اسٹور تھمب کے ساتھ کمپیئر ہوگا۔ تو جب تک کمپیئر ٹھیک نہیں ہوگا، کمپیریزن ٹھیک نہیں ہوگی تو یہ آپ کو اتھینٹیکیشن نہیں دے گا۔ باقی چیزوں میں بھی اسی طرح ہی ہے۔ فنگر پرنٹ ریڈر از موسٹلی یوز فار کریمنل انویسٹیگیشن اینڈ سیکورٹی سسٹمز۔ اب کریمنل انویسٹیگیشن مینس کہ جو جرائم ہوتی ہے، فار ایگزامپل کوئی بندہ چوری کر لیتا ہے، اس کے تھمب ایک امپریشن وہاں پہ رہ جاتی ہے، تو آپ جو انویسٹیگیشن ادارے ہیں وہ کیا کرتے ہیں، اس تھمب کو اسکین کرتے ہیں اور پھر جن لوگوں پر شک ہوتا ہے ان کے تھمب سیمپل لے کر اس کے ساتھ کمپیئر کرتے ہیں۔ سم کمپیوٹرز یوز اٹ فار لاگ ان اینڈ یوزر اتھینٹیکیشن، جو میں آلریڈی بتا چکا ہوں کہ کمپیوٹرز بھی ہو سکتے ہیں اور باقی ڈیوائس موبائل وغیرہ بھی ہو سکتے ہیں۔ یہ آپ دیکھیں کہ یہاں پہ کی بورڈ میں جس نے تھمب امپریشن کے ساتھ کیا ہے، یہاں پہ کار میں، ٹھیک ہے، یہاں پہ آپ دیکھیں کہ امپلائیز اٹینڈنس ہے، جو زیادہ تر اسکول اور کالجز میں بھی ہے، بایو میٹرک سسٹم جس کو ہم کہتے ہیں۔ اور یہ کسی ڈور کا دروازے کا جو لاک ہے، کسی ڈور یا دروازے کا جو لاک ہے وہ بھی آپ اپنے فنگر کے ساتھ اس کو اوپن کرنے کا اتھینٹیکیشن اس کا کر سکتے ہیں۔ فار ایگزامپل کوئی ایک ایسا اسٹور یا ایک ایسا سیکرٹ روم ہے جو آپ چاہتے ہیں کہ کوئی اور وہاں پہ نہ جائے، تو آپ اس میں یہ مشین لگائیں اور اس کو اپنے تھمب کے علاوہ، پھر آپ کے تھمب کے علاوہ کوئی اور اس کو اوپن نہیں کر سکے گا۔ اس کے بعد ہے تھرڈ نمبر پر روبوٹس۔ روبوٹ از اے مشین، یہ ایک مشین ہوتی ہے which is controlled by a software contained in a chip، جو کس چیز سے کنٹرول ہوتی ہے، ایک سافٹ ویئر سے کنٹرول ہوتی ہے جو ایک چپ میں انسٹال ہوا ہوتا ہے اور وہ چپ اور اس روبوٹ میں لگا ہوتا ہے۔ روبوٹس آر میڈ ٹو ہیلپ ہیومن بینگز، روبوٹس کیوں بنائے جاتے ہیں؟ تاکہ ہیومن بینگ انسان کی ہیلپ کر سکے۔ اٹ از این الیکٹرانک مشین، یہ الیکٹرانک مشین ہے which has the ability to interact means رابطہ کرنا، بات چیت کرنا with physical objects، ایسے آبجیکٹ کے ساتھ جو فزیکل ہو۔ دے آر آلسو نون ایز میکینیکل ایجنٹس، اس کو میکینیکل ایجنٹس بھی ہم کہتے ہیں۔ روبوٹس کین پرفارم ٹاسک ایکوریٹلی، ایکوریٹلی مینس ٹھیک بالکل جس میں غلطی نہ ہو، اینڈ ایفیشینٹلی، یہ ایکوریٹ اینڈ ایفیشینٹ تقریباً سیم معنی میننگ کے لیے یہاں پہ یوز ہوئے ہیں۔ دے آر کلاسیفائڈ آن دا بیسس آف دیئر ڈیزائن اینڈ دا ورک دے ڈو۔ اس کا کیا مطلب ہوا کہ روبوٹس کین پرفارم ٹاسک ایکوریٹلی اینڈ ایفیشینٹلی، یہ بالکل ٹھیک ٹھاک طرح سے کام کرتے ہیں جس میں غلطی کی گنجائش بہت کم ہوتی ہے یا بالکل زیرو ہوتی ہے۔ اور یہ کلاسیفائڈ ہے کس چیز کے؟ اس کے ڈیزائن کے اور اس کے کام کے اوپر، جو کام کرتا ہے اور جو اس کا ڈیزائن ہوتا ہے۔ اب دیکھیں یہ ایک ڈش واشر روبوٹ کی پک دی ہے، ایک روبوٹ ایسا بنایا گیا ہے جو کیا کرتا ہے، برتن وغیرہ دھونے کا کام کرتا ہے۔ ڈومیسٹک روبوٹ مینس کہ گھریلو کے جو کام ہوتے ہیں اس کے لیے، فار ایگزامپل کوئی صفائی ہو گئی یا باقی چیزیں، اس کے لیے ایک چھوٹا سا مشین بنایا گیا ہے۔ یہ آپ دیکھیں کہ ایک روبوٹ ایک مشین بنایا گیا ہے جو کیا کرتا ہے، جو ایک انسٹرومنٹ بجا رہا ہے، جو میوزک پلے کر رہا ہے۔ آگے روبوٹس کے بارے میں کیا کہہ رہا ہے کہ روبوٹس آر یوزڈ ان ڈفرینٹ فیلڈ سچ ایز کار مینوفیکچرنگ، میڈیسن، ملٹری، ٹرانسپورٹیشن ایکسیٹرا۔ بہت سارے فیلڈ ایسے ہیں جس میں روبوٹس یوز ہوتے ہیں۔ مطلب یہ ہے کہ یہ مینوفیکچرنگ مینس کہ جہاں ایک فیکٹریز وغیرہ ہے جہاں پہ پروڈکٹس وغیرہ بنتے ہیں۔ میڈیسن، دوائیاں وغیرہ جو
بنائی جاتی ہے، ملٹری فوج والے لوگ جو ہے وہ اس کو یوز کرتے ہیں، ٹرانسپورٹیشن کسی چیز کو ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جانے کے لیے یوز ہو سکتی ہے، ایکسیٹرا، اور بھی بہت ساری جگہوں پر یہ یوز ہو سکتی ہے۔ مینوفیکچرنگ جابس آر ناؤ پرفارم بائی روبوٹس، آج کل کے بہت سارے جاب جو فیکٹری جابز ہوتے ہیں وہ روبوٹس کے ذریعے چلائی جاتی ہے۔ روبوٹک ہینڈز، ہینڈ مین ہاتھ، روبوٹک ہینڈز آر وائڈلی یوزڈ، زیادہ تر روبوٹک ہینڈز کیا کہہ رہے ہیں کہ روبوٹک ہینڈز بہت زیادہ پیمانے پہ یوز ہو رہے ہیں ان فیکٹریز میں۔ ناسا از یوزنگ روبوٹ فار اسپیس ایکسپلوریشن، ناسا ایک کیا ہے، ایک آرگنائزیشن ہے جو کیا کرتا ہے، اسپیس ایکسپلوریشن، جو خلا میں جا کر نئے نئے چیزیں دریافت کرتا ہے، تو وہاں پہ بھی کیا کرتا ہے، یہ یوز ہوتی ہے، وہاں پہ بھی روبوٹس بنا کے بھیجی جاتی ہے۔ ناسا کا کیا ہے ایبریویشن، نیشنل ایروناٹکس اینڈ اسپیس ایڈمنسٹریشن، یہ ان لوگوں کا آرگنائزیشن ہے جن کا کام کیا ہوتا ہے، اسپیس کے متعلق جتنی بھی چیزیں اکٹھی کرنی ہو، جتنی بھی جانکاری ہو، تو کیا کرتی ہے، یہ ناسا والے کرتے ہیں۔ تو ناسا والے کیا کرتے ہیں، کیا کر رہے ہیں کہ زیادہ تر وہ بھی روبوٹس آج کل یوز کر رہے ہیں، کیونکہ ایسی جگہ ہوتی ہے جو انسان کے لیے بہت خطرناک ہو سکتی ہے، اس کی جان جا سکتی ہے وہاں پر، تو اس لیے روبوٹس وہاں پہ یوز ہو رہے ہیں۔ اب یہ دیکھیں کہ یہ ایک ملٹری روبوٹ ہے جو جنگ میں یوز ہو سکتی ہے، فائرنگ وغیرہ کے لیے۔ یہ اب دیکھیں کہ مارس پہ ایک روبوٹس گیا ہے جو اس کی ایک تصویر ہے۔ روبوٹس آر یوز ان سرجری، آپریشن کے لیے بھی یوز ہو سکتی ہے کہ بندے کہ انسان کی کوئی کسی جگہ کے آپریشن کے لیے اس کو یوز کر سکتے ہیں۔ روبوٹک ہینڈ آر یوز ٹو مینوفیکچر کارز مطلب گاڑیاں بنانے کے لیے بھی ایسے روبوٹکس ہینڈ بنائے جاتے ہیں جو اپنا کام بالکل ٹھیک طرح سے کرتے ہیں۔ اب یہ چیپٹر کا اینڈ ہو گیا ہے آپ لوگوں کا، اب چیپٹر کے لاسٹ میں سمری دی گئی ہے، تو اب اس کو کیا کر رہا ہوں میں آپ لوگوں کو یہ پڑھا نہیں رہا کیونکہ یہ سمری ہے، یہ آپ لوگوں نے سمری اور ایکسرسائز ہمیشہ اسٹوڈنٹس نے خود کرنی ہوتی ہے، تو پھر بھی اگر آپ لوگ ٹرائی کریں اس میں، آپ لوگوں کو کسی جگہ پہ بھی کوئی پرابلم ہو تو آپ لوگ بالکل اپنے پرنسپل کو یا جو آفس ہے وہاں پہ اسکول آفس میں میسج کر کے مجھے پہنچا سکتے ہیں کہ آپ جہاں پہ جس چیز کی آپ کو سمجھ نہ آئی ہو تو آپ بالکل پوچھ سکتے ہیں۔ یہ بھی سمری کا دوسرا پارٹ ہے، اور یہ ساری وہی چیزیں ہیں جو آلریڈی ہم اس چیپٹر میں پڑھ چکے ہیں۔ فار ایگزامپل ایکسپینشن کارڈ، یہ ہم پڑھ چکے ہیں، ایکسپینشن سلاٹ، کٹنگ ایج ٹیکنالوجی آج ہم نے پڑھی ہے، اور بارکوڈ ریڈر، فنگر پرنٹ روبوٹ وغیرہ آج ہم نے پڑھی ہے۔ تو یہ وہ ساری چیزیں اس کی ایک جھلک سمری بتائیے آپ لوگوں کو۔ یہ آپ لوگوں کا ہوم ورک ہے، میرے خیال میں پہلے فرسٹ اور سیکنڈ پیج آپ لوگ لکھ چکے ہوں گے، تو اس کے بعد آپ لوگوں کا آج کا کیا کام ہے کہ پیج نمبر 3 سے پیج نمبر 10 تک آپ لوگوں نے کیا کرنی ہے، وداؤٹ ڈائیگرامز یہ چیزیں نوٹ بک میں لکھنی ہے، اور اس کے بعد جو ہوگی انشاءاللہ اور نیکسٹ لیکچر میں آپ لوگوں کو میں ہوم ورک دوں گا۔ تو آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے، نیکسٹ ویڈیو تک خدا حافظ۔